एपिसोड 72। अजमल मफरूर मुजरिम था, कानून को मतलूब था, इसलिए छुपकर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गया। अपने दुश्मनों पर शब खून मारने के लिए जराइम की दलदल में उतर गया। वो गैर मामूली ज़हीन और दिलेर था। उसने चंद ही दिनों में अपने इर्द गिर्द जराइम पेशा लोगों का एक गिरोह मुश्तमा कर लिया, जो कई नौ की वारदातें करने में महारत रखता था। उसने उन मुख्तलिफ हुनर में यकता लोगों को एक तंजीम की शक्ल देकर जदीद तर्ज का क्रिमिनल गैंग बनाया। फिर एक माह के कलील अरसे में ही उसने तीनों रिश्तेदारों को ऐसी मनसूबाबंदी के तहत जमीन में उतारा कि वो कानून के शिकंजे में आने से बच गया। अपने खानदान के कातलों को ठिकाने लगाने के बाद उसने दरपर्दा रहते हुए अपना कारोबार, फ्लोर मिल और तमाम जायदाद को अपने मैनेजर की तहवील में देते हुए एक तरफ वारदातों का सिलसिला जारी रखा, जबकि दूसरी तरफ अपने केस की कानूनी पैरवी शुरू कर दी। अब वो निहत्ता नहीं था, इसलिए जब दोनों हाथों में नोटों की गड्डियां उठाए इंसाफ के बाजार में निकला तो उसे हर कोई पुरसाने हाल और माविन मिला। हर दफ्तर का दरवाजा उस पर खुलता चला गया, हर माथे की तेवरियां खुलती गईं और वो 6 माह की जद्दोजहद के बाद मुकम्मल बरियत से लुत्फानंदोज हो रहा था। अजमल ने अपने जिन चचाओं और मामों को कत्ल किया था, उनकी औलादें शक की बिना पर उसके खून की प्यासी थीं। वो डरता नहीं था, मगर एहतियातन उनसे बचकर चलता था, क्योंकि उनके खून से हाथ नहीं रंगना चाहता था। कुछ ही अरसे में उसके नाम की धाक शहर में बैठ गई, मगर तब तक मुसलसल शराब नोशी की आदत ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया था। उसे गुर्दों का अर्जा लाक हो गया था, जिसने साल भर में ही उसे निचोड़ के रख दिया। उसने इब्तिदा में इस बीमारी को अहमियत नहीं दी, मगर जब गुर्दों का जानलेवा दर्द उसकी बर्दाश्त से बाहर हो गया, कमजोरी ने आसाब में शदीद शिकस्त तो रेत भर दी, तो वो शहर के जदीद निजी अस्पताल मुंतकिल होने पर मजबूर हो गया। वो देखने में तंदुरुस्त, मजबूत, कद काट का पुरकशिश मर्द था, मगर शराब नोशी ने उसे अंदर ही अंदर घुन की तरह चाट लिया था। 2-3 मरतबा डायलिसिस के मरहले से गुजरने के बाद मजीद नहीफ हो गया। उसके मतवालों ने गुर्दों के हुसूल के लिए बहुत तेरे हाथ पाँव मारे, मगर दाल न गली, जिस पर अजमल का इलाज करने वाले डॉक्टर्स ने उसकी जिंदगी के सवाल पर नफी में सर हिलाकर दुआ का मशवरा दे दिया। इन दिनों वो बिस्तर मर्ग पर अपनी आखिरी सांसें शुमार करने पर मामूर था, और डॉक्टर्स की राय के मुताबिक वो हफ्ते भर से ज्यादा का अरसा निकालने वाला नहीं था। जोसफिन ने अजमल गिलानी की राम कहानी तमाम तर जुजियात समेत सुनाने के बाद उसकी तरफ देखा और कहा, चंदू, मैं उसे बचपन से जानती हूँ। वो शहजादों की तरह जिंदा रहा, बहादुरों की तरह कानून की आंखों में आंखें डालकर बोलता रहा। फिर जेल से निकलने के बाद बिजली की तरह अपने दुश्मनों पर टूटा। वो मर रहा है, उसे बचाया नहीं जा सकता। ये बात वो खुद भी जानता है, तभी शान से मरना चाहता है। मौत की दहलीज पर खड़ा है, मगर तुम जैसी किसी खूबसूरत लड़की से शादी करना चाहता है। अब तुम ये पूछोगी कि मरता हुआ आदमी ऐसा क्यों करना चाहता है, तो इसका जवाब यह है कि वो अपनी तमाम तर जायदाद, जो कि बिलाशुबा इस वक्त करोड़ों में है, देकर जिंदगी से भरपूर एक रात खरीदना चाहता है। वो ये भी चाहता है कि उसके मरने के बाद उसके खानदान का कोई शख्स उसकी जायदाद से एक ढेला भी हासिल ना कर सके। मैंने तुम्हें बताया है ना कि वो बहुत मुंतकिम मिजाज और ठोस बुनियाद पर दुश्मनी या दोस्ती रखने वाला इंसान है। चंदू ने जोसफिन से यह भी पूछा था कि उसका जोसफिन से क्या ताल्लुक था। जोसफिन ने बताया कि वो उसके बाप अकमल गिलानी की दोस्त थी, जो कि उसकी बीवी मुस्तकिल बीमार थी, इसलिए उसे अपनी जिंदगी को सैराब करने के लिए जोसफिन जैसी थर्ड कैरेक्टर की एहतियाज थी। वो भारी मुआवजे पर बड़ी राजदारी से मोहब्बत के चंद लम्हात खरीद कर गिलानी की गोद में डाल देती थी। अजमल गिलानी से ताल्लुक की नौयत भी बैना यही थी। चंदू को उसके किरदार पर घिन आ रही थी, मगर उसकी पेशकश और मंसूबे की तरफ दिल खींच रहा था। जोसफिन ने कहा, चंदू, तुम कितने मर्दों की ख्वाबगाह में जा चुकी हो, याद करो। मगर तुम्हारा क्या बिगड़ गया? कुछ भी तो नहीं। और तो और, तुम बीवी और एक बच्ची की माँ भी बन चुकी हो, मगर तुम्हारी मासूम सूरत देखकर कोई भी ये बात सच मानने को तैयार नहीं होगा। पहले की तरह ये शादी भी महज कागजी कार्रवाई है। वो मरने वाला है और तुम्हें अपनी मर्जी से छूने की कुदरत भी नहीं रखता। फर्ज किया वो तुम्हारी एक रात हासिल कर भी लेता है तो क्या बिगड़ जाएगा? वो कोई गुनाह तो नहीं करेगा, और ना ही तुम। और यूं भी ये सौदा घाटे का नहीं होगा। बिना हाथ पैर हिलाए करोड़ों की जायदाद तुम्हारी झोली में आन गिरेगी, है ना? जब उसने ये बातें सुनी थी तब उसे बुरी लगी थी, मगर रात के इस पहर उसकी समझ में आ रहा था कि जोसफिन ने कुछ भी गलत नहीं कहा था। वाकई किस्मत ऐसे सुनहरे मौके बार बार नहीं देती। उसने लिहाफ से हाथ निकाला। माजी में खुद पर होने वाला बदतरीन तशद्दुद ख्वाब की तरह किस्सा पारीना बन चुका था। ख्वाब झूठा होता है, उसे भी अपना माजी झूठा लगने लगा। उमर हयात की हवेली ख्वाब थी। हवेली में चंद दिन का मेहमान बनकर आने वाला मामूर रिजवान ख्वाब था। ख्वाबगर था, चला गया। उसने चंदू की दुनिया में तब्दीली लाने वाले जिस राजगर का तस्करा किया था, वो डॉक्टर मुनव्वर अली था। आया
और आकर चला भी गया। जाते हुए जिंदगी गुजारने का हुनर दे गया। वो हुनर आजमा थी, मगर अब सब्ज बाग देखते हुए भटकने लगी थी और जोसेफिन के साफ व शफाफ ताल्लुक को मद्देनजर रखकर मरते हुए शख्स की इंतकामी सोच से फ़ायदा उठाने का सोच रही थी। मामू रिजवान ने जिस शख्स का तस्करा किया था वो शायद अजमल गिलानी ही था। वो बिस्तर पर करवटें बदल रही थी। नींद कोसों दूर थी। ख्वाबों का दिल अफजा सिलसिला जारी था और फिर उसने दौलत के हसूल के लिए शॉर्टकट इख्तियार करने का आधा फैसला कर लिया। बकिया आधे फैसले का इन्हिसार अजमल गिलानी से होने वाली मुलाकात पर था। वो देर से सोई थी, देर से जागी। जरीना जा चुकी थी, उस पर गसलबंदी सवार थी। अंगड़ाइयाँ लेती हुई स्टडी चेयर पर आन बैठी। वार्ड में जाने को जीना चाहा। ऐसे में उसकी सोच अजमल गिलानी पर जा अटकी। वो कैसा था? क्या वो वाकई मरने जा रहा था? इन सवालों का जवाब अजमल से मिलने पर मिल सकता था। जोसेफिन ने उसे बताया था कि वो आने वाले 2-3 दिन ड्यूटी पर नहीं जाएगी, बल्कि अजमल को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त देने की कोशिश करेगी। चंदू ने अपना कमरा लॉक किया और जोसेफिन की तरफ चल दी। जोसेफिन ने देखा कि सूजी हुई आंखों और सुता हुआ चेहरा चंदू की तफक्कुरात भरी शब की कथा सुना रहा था। उसके इस तस्वार पर चंदू ने अजमल गिलानी से शादी की नीम रजामंदी जाहिर की तो उसका चेहरा खिल उठा। खुशी से उसने चंदू को बाहों में भरकर चूमना शुरू कर दिया। उसकी मामला फहमी और कुव्वत फैसला को सराहते हुए हौसला अफजाई करने लगी। चंदू जान, तुम मुकद्दर की सिकंदर हो। यकीन करो, अजमल दिल का बहुत अच्छा है। हाय काश उसकी मौत टल जाए, किसी दुश्मन को आ जाए और उससे तुम्हारे हुस्न की पजीराई की मोहलत मिल जाए। वो जिंदा रहेगा तो तुम्हें दिल के सिंहासन पर बिठाएगा, मर जाएगा तो तुम्हें मलिका बनाकर अपनी राजधानी सौंप जाएगा। चंदू सर थामकर बेड पर बैठ गई। मगर मैं उसे देखने के बाद हतमी फैसला करूंगी। दूसरी बात यह कि हमारा निकाह अदालत में होगा और उससे पहले अजमल की जायदाद मेरे नाम मुंतकिल होगी। ये ना हो कि उसके मरने के बाद उसके रिश्तेदार और विरासत के हकदार मुझसे सब कुछ छीन लें। मैं कोई भी रिस्क लेने की पोजीशन में नहीं हूँ। जोसेफिन ने उसे गहरी नजरों से देखा, फिर पुरजोश अंदाज में यकीन दिलाया कि वो जैसा चाहेगी वैसा ही होगा। कुछ देर की बातों के बाद जब चंदू कमरे से निकलने लगी तो जोसेफिन ने प्यार से रोका। हम दोपहर को अजमल से मिलने के लिए जाएंगे। वैसे तो तुम इतनी हसीन हो कि तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं, मगर हल्का फुल्का मेकअप कर लेना। और हाँ, तुम्हारी रूममेट को इस मामले की भिनक नहीं मिलनी चाहिए, वरना गड़बड़ हो जाएगी। उसने इस बात में सर हिलाया और अपने कमरे में आकर बगैर नाश्ता किए लेट गई। उसने जिंदगी में मामूली नौयत की गलतियां की थी जिनकी भयानक सजा पाई थी। दूध की जली थी और छाछ को फूंक मार के पीने पर मजबूर थी। वो सोचने लगी, मेरी हर गलती की ज्यादा से ज्यादा सजा वही है जो मुझे पहली मर्तबा उमर हयात ने दी थी। मेरे साथ ज्यादा से ज्यादा वही होगा जो यारन, अफरास्याब और जानू जैसे भेड़ियों ने किया था। तब क्या हुआ था, अब क्या होगा? कुछ भी तो नहीं। पहले मैं कमजोर थी, जिसका बस चला उसने तोड़ मोड़ के रख दिया। अब मैं नादान हूँ, ना कमजोर। अगर कोई गड़बड़ महसूस हुई ना तो अजमल और जोसेफिन पर लानत भेजकर वापस आ जाऊंगी। पहली उड़ान भरने वाला हर बूट यही सोचकर छलांग लगाता है, मगर फिर जिंदगी भर घोंसले में लौटने की ताकत नहीं रखता। उसने भी आंखें बंद कर ली और घोंसले से छलांग लगा दी। 5 बजे जोसेफिन के साथ शहर की मसरूफ शाहराह पर आसमान को छूती हुई निजी अस्पताल की इमारत के पार्किंग एरिया में रिक्शा से उतरी तो उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। लंबी लंबी सांसें लेकर खुद को संभालने की कोशिश करने लगी। उसने जिंदगी में 2 सरकारी अस्पताल देख रखे थे। सोचा करती थी कि दुनिया के सभी अस्पताल ऐसे होते हैं, मगर इस अस्पताल के आउटडोर का काउंटर पर रुक कर इर्द गिर्द देखते हुए उसे अपना ख्याल बदलना पड़ा। यह अस्पताल टीवी और फिल्मों में दिखाए जाने वाले 5 स्टार होटल से किसी तौर पे कम ना था। यहाँ सफाई और आराइश का मेयार बहुत अच्छा था। अजमल गिलानी का वीआईपी कमरा 4थी फ्लोर पर था। वो लिफ्ट के जरिए 4th फ्लोर पर पहुंची। गैलरी के आखिरी कमरे में आई। मुर्दे की तरह बेड पर लेटे हुए पीले चेहरे वाले मरीज के दोनों अतराफ 2 नर्सें और एक डॉक्टर खड़े थे। वो जोसेफिन से जुड़कर चलती हुई बेड के करीब आ गई। मुतज़ब्ज़ब अंदाज में मरीज को देखने लगी। वो यकीनी तौर पर अजमल गिलानी ही था। उसके चेहरे पर मौत की जर्दी छाई हुई थी। एक नजर देखते ही चंदू को झुरझुरी आ गई और उसने गैर इरादी तौर पर अपना रुख फेर लिया। ऐसे में जोसेफिन की मुतफक्कर आवाज कानों में पड़ी, डॉक्टर साहब, क्या ये होश में है? यस, मगर इसकी हालत मुसलसल बिगड़ रही है, डॉक्टर ने पेशावराना लहजे में कहा। उसने बदिक्कत तमाम अपनी तमाम हिम्मतें यकजा की। कैमिल कलर के कंबल में गर्दन तक छुपे हुए अजमल को देखा। उसकी अधखुली आंखें जोसेफिन पर जमी हुई थी और लबों पर शिकस्त खुर्दा सी मुस्कुराहट तैर रही थी।
ڈاکٹر نے نرسوں کی معاونت سے اپنا کام مکمل کیا اور جوزفین کو ہمدردی بھری نظر سے دیکھ کر چلا گیا۔ جوزفین نے نرسوں کو کچھ دیر کے لیے باہر بھیجا، پھر اجمل پر جھکی اور پیشانی پر بوسہ دیتے ہوئے پیار سے بولی، کیسے ہو میری جان؟ تم آ گئی ہو تو 2-4 گھڑیاں اچھی گزر جائیں گی۔ آج میں تمہارے لیے بہت بڑی خوشخبری لائی ہوں، تمہاری دلہن ڈھونڈ کے لائی ہوں، دیکھ لو اسے، چندے آفتاب کا ہو یا چندے مہتاب، دیکھنے سے ہی میلی ہونے لگتی ہے۔ اس شہر میں تو کیا پورے ملک میں اتنی خوبصورت لڑکی نہیں ہوگی۔ جوزفین نے چندو کا ہاتھ پکڑا اور کھینچ کر اجمل کے سامنے کر دیا۔ اس کا دعویٰ بجا ثابت ہوا۔ اجمل کی آنکھیں یک بار کی کھل گئیں۔ ایک ٹک اسے دیکھتے ہوئے اپنی دہلیز جاں تک آنے والی موت کی صدا کو بھول گیا۔ وہ کمزور سی آواز میں بولا، ہاں ٹھیک کہتی ہو جوزی ڈیئر، مجھے ایسی ہی لڑکی چاہیے تھی، دودھ کی طرح پاکیزہ، پھول کی طرح تازہ۔ مگر کیا یہ مجھ سے شادی پر تیار ہے؟ ارے تو کیسی اٹھا لائی ہوں اسے؟ یہ بہت مغرور ہے، کسی کو منہ تک نہیں لگاتی۔ ڈاکٹر تو رہے ایک طرف، نرسیں بھی اس سے بات کرنے کو ترستی ہیں، اور بڑی مشکل سے میں اس کو تمہارے لیے رام کر کے لائی ہوں۔ چندو اور اجمل ایک دوسرے کو پل کے جھپکے بغیر دیکھ رہے تھے۔ چندو سے پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی، غیر ارادی طور پر وہ اس کے تھوڑا اور قریب ہوئی، بائیں آنکھ کو دیکھا۔ اجمل کی نیم باز آنکھیں ایک لہجے کو بند ہوئی۔ اپنی آنکھ پر مامور رضوان کی انگلی کا لمس جاگا اور دل اچانک تیزی سے پہلو میں دھڑکنے لگا۔ موت کی باہوں میں جھولنے والے کی بائیں آنکھ پر ایک ننھا سا سیاہ تل جگمگا رہا تھا۔ مامور رضوان نے کہا تھا کہ ایک بادشاہ اس کی زندگی میں گھڑی 2 گھڑی کے لیے آئے گا اور اسے سہارا دے کر چلا جائے گا۔ مرنا اور جانا ایک برابر ہوتا ہے، یعنی مامور رضوان کا کہا پورا ہونے والا تھا۔ اس نے جو نشانی بتائی تھی وہ موجود تھی۔ اس نے اپنی آنکھ پر انگلی رکھ کر سرگوشی کی طرح ایک لفظ تل ادا کیا۔ اس لفظ کی باز گشت ذہن میں ہتھوڑے مارنے لگی۔ دل یقین کے ساتھ اسے سمجھانے لگا کہ وہ جسے دیکھ رہی تھی وہ اس کو ہر فکر سے آزاد کرنے ہی والا تھا۔ اچانک اس کی سوچ کی تابانی فرو ہو گئی، دل اندیشوں سے بھر گیا۔ ڈاکٹر منور علی کا چہرہ چشم تصور میں سج گیا۔ اس کی بند آنکھ پر ایسا ہی تل تھا۔ مامور رضوان نے ایک شخص کا کہا تھا، اگر وہ ڈاکٹر منور تھا تو وہ تو اپنے حصے کا کام کر کے منظر سے ہٹ گیا تھا۔ اگر وہ مطلوبہ شخص نہیں تھا تو اس نے کیوں سہارا دیا تھا؟ اگر وہی تھا تو پھر اجمل کی آنکھ پر تل کا نشان کیوں تھا؟ کیشو پنج میں بڑھے ہوئے قدم بے جان ہونے لگے۔ 2 قدم پیچھے ہٹ کر بغور اجمل کو دیکھا۔ اس کے چہرے کا غیر معمولی پیلا پن دیکھ کر اسے ترس آیا۔ جوان عمر میں موت کو گلے لگانا دیکھنے والوں کے لیے کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ ایسے میں اجمل نے آنکھیں کھولی اور بے چارگی سے معمور لہجے میں چندوں سے مخاطب ہوا، میں اجمل کی رانی ہوں۔ جی میں جانتی ہوں۔ کیا تم یہ بھی جانتی ہو کہ میں 2-4 دنوں یا 2-4 لمحوں کا مہمان ہوں؟ مجھے میڈم نے آپ کے بارے میں تفصیل سے بتا دیا۔ اس نے کہا۔ اجمل کے پیلے چہرے پر زیادہ دیر نظریں جمائے رکھنا دل گردے کا کام تھا۔ اخبارات میں آئے روز گردوں کی غیر قانونی منتقلی اور چوری کی خبریں چھپتی ہیں۔ کئی گروہ یہ کام باقاعدگی سے کرے ہیں۔ آپ اتنے امیر ہوتے ہوئے بھی اپنے لیے گردہ نہیں خرید پائے، حیرت کی بات ہے۔ اجمل کے بجائے جوزفین بولی، ہاں اس معاملے میں میرا دوست بدقسمت ثابت ہوا ہے۔ اس کے ساتھی اور میں تمام تر کوشش کے باوجود کسی گردہ چور گروہ تک پہنچنے میں ناکام رہے ہیں۔ عطیے والی فہرست میں ابھی اس کا نام بہت نیچے ہے، اور باری آتے آتے 6 ماہ گزر جائیں گے۔ کچھ دیر اجمل کے علاج اور کیفیت پر گفتگو ہوتی رہی، پھر جوزفین دونوں کو تنہائی میں وقت دینے کے لیے کمرے سے نکل گئی۔ اجمل کے ہونٹ بھیج گئے، چہرے پر تکلیف کے آثار ابھرے۔ چندو نے گھبرا کر پوچھا، کیا ہوا؟ کیا درد ہو رہا ہے؟ اجمل نے زور سے آنکھیں میچ لی، پھر کھول کر آزردگی سے مسکرایا، جوزی نے تمہیں بتا دیا ہے نا کہ میں مرنے سے پہلے کیوں شادی کرنا چاہتا ہوں؟ کیا تم کچھ پوچھنا چاہتی ہو؟ ہاں، کیا آپ کے پاس اپنی دولت اور جائیداد کو اپنے دشمنوں یا رشتہ داروں سے بچانے کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے؟ کہ آپ شادی کے جھنجٹ میں پڑے بغیر یہ مقصد پورا کر سکتے ہیں؟ کیسے؟ آپ کسی فلاحی ادارے کو جائیداد منتقل کر سکتے ہیں، کسی ٹرسٹ کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں، پراپرٹی بیچ کر رقم غریب اور مستحق لوگوں میں بانٹ سکتے ہیں، اپنے نام پر کوئی خیراتی اسپتال۔ اجمل کے چہرے پر اذیت کے آثار دیکھ کر وہ بولتے بولتے رک گئی۔ تم ان باتوں کو نہیں سمجھو گی۔ میں شادی سے پہلے اپنی زیادہ تر جائیداد تمہارے ہاتھ فروخت کروں گا، بقیہ حق مہر میں تفویض کر دوں گا، تاکہ ہائرز لا کے تحت کوئی بھی تم سے ایک اینٹ بھی نہ ہتھیا سکے۔ اپنی رقم تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دوں گا،
رہی بات ٹرسٹ یا کسی رفاہی تنظیم کو وقف کرنے کی تو سن لو، میں ان خدائی فوجداروں سے سخت نفرت کرتا ہوں۔ جیل میں رہتے ہوئے میں نے سبھی کو مدد کے لیے پکارا تھا، اپنی بے گناہی کا واویلا کیا تھا، مگر کسی نے مجھ تک پہنچنے یا کچھ پوچھنے کی زحمت تک نہیں کی تھی۔ اس کی سانس اکھڑنے لگی، کچھ دیر میں سنبھلی تو پھر بولا، اس بے حس معاشرے نے مجھ سے میرے ماں باپ چھین لیے، قانون نے مجھے ہی اپنے والدین کا قاتل قرار دیا اور دنیا کی سب سے بڑی سزا سنا دی، سزائے موت۔ میں مجرم نہیں تھا اور میں نے دوہری سزا کاٹی، اور ہاں، میری چیخوں پر، فریاد اور پکار پر کسی ٹرسٹ نے، کسی NGO یا سوشل ورکر نے کان تک نہ دھرا۔ جب میں دولت کے بلبوتے پر اس مقتل سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا تو سبھی مجھے خوشامدید کہنے لگے، مگر میں نے پورے معاشرے کو اپنا مجرم سمجھا، بلا تخصیص، اور میں نے پھر سزا دینے کا ہنر سیکھ لیا، مگر لوگوں کی طرح زندگی بھی بے وفا نکلی۔ اب میں مرنے والا ہوں، میرے ارد گرد گدھوں کی طرح میرے رشتہ دار آنکھیں پھاڑے جمع ہیں، صبح شام یہاں مجمع لگتا ہے، ہر کوئی دیکھنے کے لیے آتا ہے کہ میں کب آنکھیں بند کروں گا تاکہ انہیں موج اڑانے کے لیے کروڑوں روپے ملے، پر نہیں، میں ان کتوں کے منہ میں چوچڑی ہوئی ہڈی بھی نہیں ڈالوں گا، ایک دھیلا تک نہیں۔ میں کیسے بھول جاؤں کہ میرے باپ کی میت پر کوئی رونے والا نہیں تھا اور میری ماں کی لاش کو غیر محرم ہاتھ لگے تھے، انہیں کس نے کیسے دفن کیا، علم نہیں، مگر بھولنے والا بھی نہیں۔ میں اس وقت حوالات کی سلاخوں سے سر ٹکرا رہا تھا، چیخ رہا تھا، تھانے دار مجھ پر طنزیہ انداز میں ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا کہ یہ مکر کرتا ہے، فراڈ کرتا ہے، اگر اسے ماں باپ کا دکھ ہوتا تو انہیں قتل ہی کیوں کرتا۔ تو وقت پھولے سے نہیں بھولتا، جن لوگوں نے مجھے وہ دن دکھایا ان کی اولادوں نے بھی وہ دن دیکھ لیا، مگر نہیں، بڑا فرق ہے، ان کتوں کی لاشوں پر بین کرنے والے تو موجود تھے نا، وہی میرے خون کے پیاسے ہیں، میری جائیداد کے طلبگار، مگر میں ان کے ہاتھ پھوٹی کوڑے نہیں لگنے دوں گا، کسی کو بھی نہیں۔ تو پھر مجھے ہی کیوں دے رہے ہیں؟ آپ اپنی دوست میڈم جوزفین کو بھی تو دے سکتے ہیں۔ اسے اس کا حصہ دوں گا، مگر تمہیں سب کچھ دوں گا۔ کیوں؟ اس کا جواب اگر تمہیں جوزی نے نہیں دیا تو میں دیتا ہوں، صرف اس لیے کہ تم مجھے تمام جائیداد کے عوض میں اپنی زندگی کی ایک قیمتی رات دو گی۔ ہو سکتا ہے یہ رات میری جھولی میں وارث کی خیرات ڈال دے اور مرنے کے بعد مجھے باپ بنا دے۔ اگر ایسا نہ بھی ہوا تو کوئی بات نہیں، میں کم سے کم مایوسی کے عالم میں تو موت کو گلے نہیں لگاؤں گا۔ جوزفین نے یہ بات نہیں کی تھی، چندو کی پیشانی پر پسینہ آ گیا۔ اس نے تشکیق آمیز انداز سے اجمل کو دیکھا، وہ ہاتھ کو حرکت دینے کی قدرت نہیں رکھتا تھا تو اس کا ہاتھ کیسے تھام سکتا تھا؟ اگر میں انکار کر دوں تو؟ اجمل کا چہرہ مزید بجھ گیا۔ تمہاری مرضی، میں سوائے خاموش ہونے کے کیا کر لوں گا؟ چندو کٹ کر رہ گئی، اپنی بدبختی کو دیکھ کر وہ خود کو دنیا کی غمزدہ ترین لڑکی سمجھتی تھی، مگر جب دنیا کا غم دیکھا تو اپنا غم بھول گئی۔ وہ سر جھکائے ہونٹ کاٹتی رہی، پھر سر اٹھا کر بولی، سچ پوچھے تو مجھے سب کچھ خواب لگ رہا ہے جو کسی بھی جھٹکے پر ٹوٹ جائے گا، اور میں دھوکے میں ماری جاؤں گی۔ کیا میں تمہیں دھوکہ دے رہا ہوں؟ ایسا ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی۔ وہ گڑبڑا کر تھم سی گئی، اجمل کے حلق سے آہ نکلی، تڑپ کے کچھ کہنا چاہا مگر کھانسی آ گئی۔ ایسی وقت میں جوزفین کمرے میں داخل ہوئی، کمبل میں ہاتھ ڈال کر اس کی چھاتی سلانے لگی۔ وہ سنبھل کر بولا، جوزی یہ کہتی ہے کہ میں اسے دھوکہ دوں گا، اسے بتاؤ کہ میں نے شیر کی سی زندگی گزاری ہے، خون کی ہے، ڈنکے کی چوٹ پر لوگوں کو لوٹا ہے، پر کسی کو دھوکہ نہیں دیا۔ اسے بتاؤ کہ میں نے ہمیشہ سینے پہ گولی ماری ہے، کبھی پیٹھ پہ وار نہیں کیا، تو مرتے ہوئے کیا دھوکہ دوں گا؟ ہائے جوزی، درد، جاؤ اسے بھی ساتھ لے جاؤ، اسے سمجھاؤ، مطمئن کرو، دل سے مان جائے تو فوری طور پر حق نواز ایڈوکیٹ کے پاس لے جانا، وہ دستاویز تیار کیے بیٹھا ہے، تم نے اس کا گھر تو دیکھ رکھا ہے نا؟ جوزفین نے اس بات میں سر ہلایا، بیڈ سائڈ میں نصب کال بیل کا بٹن دبایا، نرس کی آمد پر اسے اجمل کا خصوصی دھیان رکھنے کا حکم دے کر باہر نکل آئی۔ اسپتال سے نکل کر ملکہ باربیکیو میں چندو کو لے کر جا بیٹھی، سوپ کا آرڈر دے کر چندو سے بولی، ہاں چندو جان بتاؤ، تم نے کیا فیصلہ کیا؟ میری تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ میں تمہاری کیفیت کو سمجھ رہی ہوں،
यकीन दिलाती हूँ कि तुम्हारे साथ कोई धोखा, फ्रॉड नहीं होने दूंगी। तुम मुझे अच्छी लगती हो। फिर ये कैसे मुमकिन है कि मैं तुम्हारा मुस्तकबिल तारीख कर दूं? मैंने अजमल गिलानी से सब कुछ तय कर लिया है, देखभाल लिया है। मजीद हम वकील से दस्तावेज की कॉपी हासिल करके किसी और वकील को दिखा लेंगे ताकि तुम्हें भी तसल्ली हो जाए। क्या ख्याल है? अगर आप मेरे साथ रहने और रहनुमाई की जिम्मेदारी कबूल करें तो मैं रिस्क लेने को तैयार हूँ। ठीक है। जोसफिन ने मुस्कुराकर उसके फैसले का खैर मकदम किया और हक नवाज एडवोकेट के घर जाने के लिए उठ खड़ी हुई। चंदू अपनी कुव्वत परवाज से कहीं बुलंद परवाज करने जा रही थी, इसलिए कोई गलती नहीं करना चाहती थी। तभी उसने मैडम जोसफिन को भी शक की निगाह से देखा और हक नवाज एडवोकेट को भी। फिर उसने कागजात की फोटोस्टेट कॉपियों को पहले जोसफिन के मुंतखब करदा वकील को दिखाया। फिर जोसफिन की मौयत में एक अजनबी वकील से मिली, जिसने फीस तय करने के बाद कागजात का अच्छी तरह जायजा लिया और कहा, बेटा, इन कागजात के रोज से अजमल गिलानी नामी शख्स ने गिलानी फ्लोर मिल्स और एक 3 कनाल रकबे पर तामीरशुदा कोठी फरोख्त की है। अभी ये दस्तावेज अधूरी है क्योंकि इसमें खरीदार के नाम की जगह खाली है। रेवेन्यू ऑफिसर की तस्दीक और रिकॉर्ड माल में इंदराज भी बाकी है। बाकी उन पेपर्स की तरह ये भी अधूरे पेपर्स हैं जिनकी रोज से अजमल गिलानी किसी से अक़द करने जा रहा है और हक़ महर में अपनी तमाम जायदाद तफवीज़ कर रहा है। यहाँ भी दुल्हन के नाम और कवायद फाला खाना खाली है। चंदू ने उससे कुरेद कुरेद कर बहुत कुछ पूछा। तसल्ली होने पर उसने फीस अदा की और जायदाद की उस मुंतकली के अमल में मुआवनत चाही। वकील ने अदीम फुर्सती की बिना पर माजरत चाही और दीवानी मुकदमात के एक वकील का विजिटिंग कार्ड थमा दिया। ये बहुत काबिल लॉयर है, फीस मामूल से थोड़ी ज्यादा लेते हैं मगर अपने क्लाइंट का नुकसान नहीं होने देते। आप अभी इनसे जाकर मिल लें। चैम्बर से निकलकर चंदू ने जोसफिन के इस्तफसार पर कहा, मैडम, मैं चाहती हूँ कि अजमल साहब के वकील के साथ साथ इस मामले में मेरी तरफ से भी एक वकील शामिल हो। मगर तुम फीस कीमत में इतनी रकम क्यों जाया करना चाहती हो? जोसफिन को उसकी एहतियात पसंदी कुछ बुरी लगी थी जो उसके चेहरे से आया थी। वो उसकी नाराजगी को खातिर में ना लाते हुए सर झटक कर बोली, रकम की कोई बात नहीं मैडम, मुझे तसल्ली तो हो जाएगी ना। चंदू के पास अभी तक डॉक्टर मुनव्वर अली की दी हुई रकम मौजूद थी जिसमें कुछ इजाफा ही हुआ था। पैसा फेंक तमाशा देख के मस्ताक हक नवाज एडवोकेट और चंदू माही के वकील मलिक अमीर मोहम्मद एडवोकेट ने मिलकर हफ्तों का काम एक ही दिन में मुकम्मल कर दिखाया। अस्पताल के कमरे में आकर रेवेन्यू ऑफिसर और मुतालिका अमले ने दस्तावेजात को हतमी शक्ल दी और मलिक अमीर मोहम्मद एडवोकेट ने चंदू माही को अलहदगी में खुशखबरी सुनाकर अपनी बकिया फीस वसूल कर ली कि फ्लोर मिल्स और कोठी की कानूनी तौर पर मुंतकली का अमल मुकम्मल हो गया है। वो फाइल उठाए चला गया तो चंदू जोसफिन के पास आ गई। अस्पताल के खुसूसी कमरे में एक महफिल बर्खास्त हो रही थी और दूसरी बिसात सजने वाली थी। हक नवाज एडवोकेट का मुंशी फैमिली कोर्ट का नुमाइंदा लेकर पहुंच चुका था। फ्लोर मिल्स और वसी अरीज कोठी पर मुश्तमिल कीमती जायदाद, जिसे अभी तक चंदू ने देखा भी ना था, उसकी मिल्कियत बन चुकी थी और अब वो अजमल गिलानी की मिल्कियत बनने वाली थी। 2:30 बजे तक वो करोड़ोंपति बनकर अजमल की हो गई। वो दूसरी मर्तबा दुल्हन बनी थी मगर वाकयात का मिजाज बता रहा था कि वो पहले की तरह तिश्ना और अज़दवाजी आसूदगी से महरूम सेज पर विराजमान हुई थी। जोसफिन ने उसे बेड पर पायती की जानिब बिठा दिया। कमरा खाली होने पर चंदू को प्यार करते हुए बोली, हॉस्टल की फिक्र ना करना, मैं तुम्हारा सामान महफूज कर लूंगी और एक माह की छुट्टी भी मंजूर करवा लूंगी। शाम को तुम अपने मरीज समेत कोठी में शिफ्ट हो जाओगी। मैं भी गाहे बगाहे चक्कर लगा लिया करूंगी। अगर आने वाले दिनों में कभी तुम्हें नर्सिंग का शौक चढ़ाया तो क्लास ज्वाइन कर लेना। वैसे तो अब तुम्हें कोर्स या मुलाजमत करने की जरूरत ही नहीं रही। कल तक तुम्हारे अकाउंट में इतनी रकम मुंतकिल हो जाएगी कि सारी जिंदगी बैठ कर खाओ ना तो भी खत्म ना हो। कोठी में अजमल के इलाज और देखभाल के लिए डॉक्टर नर्स की खिदमत मैंने हासिल कर ली है। खुदावंद इसके हाल पर रहम करे और ये तुम्हें 2-4 दिन मजीद देखने के लिए जिंदा रहे। अब चलती हूँ, ओके। वो चंदू को हैरान व सरसीमा छोड़कर चली गई। अजमल थक कर बेहोश हो चुका था। उसकी तेज सांसों की आवाज कमरे में चकरा रही थी जबकि चंदू का दिमाग साए साए कर रहा था। वो जिंदगी के अजीबो गरीब और ना समझ में आने वाले मरहले से खालिउल ज़हनी के आलम में गुजर गई थी। आगे क्या होने वाला था ये उसकी दानिश से मामला था। वक्त ऐसे ही चाले चलता है। एक खानुमा खराब लड़की को उसने गुर्बत की कोख से निकालकर नर्सिंग कोर्स के लिए अस्पताल पहुंचा दिया था। वहां से उठाकर एक ही दिन में करोड़पति बना दिखाया। वक्त के नादीदा अवराक पर लिखी हुई तहरीर से जिंदगी के वाकयात खोजने वाला मामूर रिजवान ना जाने कहा था मगर उसका कहा लफ्ज चंदू माही के जहन में था। उसने गलती की थी, दुरुस्त रास्ता इख्तियार किया था। ये तायुन भी
وقت نہیں کرنا تھا اور وقت ابھی خاموش تھا۔ گھنٹہ گزر گیا۔ نرسیں اور ڈاکٹر اپنے معمول کے مطابق آتے جاتے رہے، اپنے فرائض سر انجام دیتے رہے۔ انہوں نے رسمی انداز میں چندو کو شادی کی مبارکباد بھی دی، کریت کر کچھ پوچھنے کی کوشش بھی کی، مگر وہ لب بستہ رہی۔ شام ڈلنے لگی تھی، بھوک کا احساس ہوا۔ اٹھ کر کینٹین تلاش کرنا چاہتی تھی، مگر اچانک زوردار آواز سے دروازہ کھلا۔ اس نے دروازہ کھولنے والے کو دیکھا تو ایک دم ٹھٹک گئی، آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ وہ ہکلائی، آپ؟ چندو کو ایک نہایت عجیب وضع قطع میں مہین جسم کا آدمی دروازے کی دونوں چوکھٹیں تھامے کھڑا دکھائی دیا، جس کی سرما بھری آنکھیں اس پر جمی ہوئی تھی۔ وہ ہکلائی، آپ کون ہیں؟ ماڑے کو جالم جمانا جانت، پر اپنے بچا کی چاند مافک دلہنی نہ جانت ہے۔ سالا کیا کیا گجب نہیں ہوا ماڑی جان پر۔ اڑے او رانی جی، ماڑے کو سالی دنیا بیرو شاہ بولت ہے۔ اس کی آواز اور انداز تخاطب شخصیت کی طرح نہایت مذائقہ خیز تھا، جبکہ آواز غیر معمولی طور پر تیکھی تھی۔ وہ پان کھا رہا تھا، بکری کی طرح تیز تیز منہ چلاتے ہوئے اجمل کو مخاطب کر کے بولا، ماڑے بادشاہ جی کو کیا ہوت ہے؟ ماڑی عزت بچانے کو بول دے وے نا، اپنی ناڑی کو مارے باڑے میں۔ وہ کیا بولت ہے؟ ماڑا تاڑو شارف۔ اجمل سو رہا تھا، مگر جوکر نما نوارد کی آواز سن کر بیدار ہو گیا۔ میرو شاہ، ادھر آؤ، میرے قریب۔ ارے واہ ماڑا بادشاہ، تو تو ماڑے سے چوری چھپے اپنے پیرا میں قاف کی پری اتار لیوت ہے، اور ماڑے کو ذرا خبر نہ ہوت۔ وہ ہاتھ نچا کر بولا اور پان چباتا کمرے کے کونے میں رکھی ہوئی باسکٹ کی طرف بڑھ گیا۔ چندو دلچسپی سے اس کی سامری عہد کے جادوگروں کسی چال اور بہروپیوں جیسے ڈیل ڈول کو دیکھنے لگی۔ وہ اسٹول کھینچ کر اجمل کے قریب بیٹھ گیا، منہ میں پان کی گلوری کا محلے وقوع بدلتے ہوئے کبھی اجمل کو تو کبھی چندو کو دیکھتے ہوئے باتیں کرنے لگا۔ چندو مزید حیرت سے دوچار ہوئی جب دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو سے اس نے یہ نتیجہ خس کیا کہ چندو کے نام جائیداد کی منتقلی اور شادی کا منصوبہ تیار کرنے والا اصل کردار وہی تھا جو دیکھنے میں نہایت احمق اور گاؤدی نظر آ رہا تھا۔ اس نے 10-15 منٹ میں یہ بھی دیکھ لیا کہ اجمل گیلانی کے کاروبار میں اجمل کی حیثیت محض اداکار کی تھی، جبکہ پس پردہ ہدایت کار میرو شاہ ہی تھا۔ اجمل نے آنکھیں موند لی۔ میرو شاہ اسٹول سے اٹھ کر اس کے مزید پاس آ گیا، اپنی تجسس بھری آنکھیں اس پر مرکوز کرتے ہوئے بولا، چندو ماہی بڑا نام مارت ہے؟ رانی دکھے رانی، ماڑے کو پتا ہوت کہ ایسی صورت جمانے پر راج کرنا مانگت، پر جمانہ بڑا ظالم ہوت ہے سالا، ہزاروں مہارانے کو کوٹی میں رول دیوت ہے، پر نہیں، ماڑے اجمل میاں کی دلہن کا راج میرو شاہ سلامت رکھ لیوت ہے۔ کوئی فکر نہیں کرنے کا، ایک دم فکر نہیں کرنے کا۔ سالی جوجی نے ماڑے کو رام کہانی بول دیوت ہے، اس لیے ماڑے سے ذرا بھی نہ شرماوت رانی جی۔ زبان سمجھ میں آئے نہ آئے، آنکھوں اور لفظوں سے پھوٹتی ہوئی صداقت اور خلوص سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اس نے ممنون نظروں سے میرو شاہ کو دیکھا۔ دل کی دنیا بدلی تو اس کی مذائقہ خیز صورت اور حلیہ کی طرف مطلق دھیان نہیں کیا۔ آپ ان کے کیا لگتے ہیں؟ وہ چند لمحے سوچتا رہا، پھر بولا، غلام، ہاتھ باندھ کر جی حجوری کرنے والے ہوئے تیرے ہسبینڈ کے۔ بولے ایک ٹانگ پہ رات گزارو، ہم گزار دیوت۔ بولے ماڑے کو جان کر نذرانہ دیویو، ماڑی ہتیلی پہ جانا جاوت۔ میڑو شاہ یار کی غلامی کرے، یار کی آنکھ بند ہووت تو یار کی جورو کے آگے ہاتھ باندھ دیوت۔ چندو کا اجمل کا کمبل ہلتا محسوس ہوا، آنکھیں اٹھا کر اجمل کا چہرہ دیکھا، کھلی آنکھیں اپنی جانب بلا رہی تھیں۔ جی؟ وہ آہستگی سے اٹھی اور قریب جا کر بولی، چندو، میرو شاہ میرا خاص آدمی ہے، جب تک زندہ ہوں یہ جو کہتا ہے اس پہ آنکھیں بند کر کے عمل کرتی جاؤ، میرے بعد اپنی مرضی کرتا۔ جی؟ یہ مخلص آدمی ہے، جھوٹ نہیں بولتا، دھوکہ نہیں دیتا۔ میں چاہوں گا کہ میرے بعد تم اس پر بھروسہ کرنا، مجھے یقین ہے یہ تم پر آنچ نہیں آنے دے گا۔ جی، میں سمجھ چکی ہوں۔ اس نے کنکھیوں سے میرو شاہ کو دیکھ کر جواب دیا۔ ایسے میں میرو شاہ اٹھ کر عقب میں آ گیا اور بولا، رانی جی، ماڑے بندے نیچے ماڑا انتظار کرت، اجمل میاں کو کوٹھی پر لے جاوے یا ادھر ہی رکھ لے وے۔ چندو یہ فیصلہ نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے مدد طلب نظروں سے اجمل کو دیکھا۔ اجمل بولا، ہاں چندو، میرا یہاں دم گھٹتا ہے، میں اپنی باقی سانسیں اپنے گھر میں لینا چاہتا ہوں۔ میرو شاہ سے کہو وہ مجھے کوٹھی لے جائے اور تم بھی میرے ساتھ چلو۔ وہ اسپتال میں خود کو نسبتاً محفوظ خیال کر رہی تھی،
अनदेखे माहौल में जाने से गुरेजा थी, मगर अजमल की हुकूमतूली उसके बस में नहीं थी, इसलिए नाचार मान गई। मीरू शाह उसे साथ लिए इस्तकबालिया काउंटर पर आया। वहां उसके 2 आदमी थे। उसने कंप्यूटराइज वाउचर उसके सामने किया। मीरू शाह स्लिप को देखता रहा, फिर चंदू की तरफ बढ़ाकर बोला, साले कंप्यूटर की लिखत माड़ी समझ में कावा आवत है रानी जी, जरा देख के बता तो सही, बिल कितना बना देवत है ये। चंदू ने बिल देखा तो आंखें फैलने को आ गई। इतने पैसों में 20 मरीजों का इलाज किया जा सकता था। अपनी हैरत पर बमुश्किल काबू पाते हुए उसने रकम बताई। मीरू शाह का इशारा पाकर उसके लंबे तड़ंगे साथी ने पर्स निकाला, बिल अदा किया और मीरू शाह और चंदू को पार्किंग में खड़ी गाड़ी में चलकर बैठने का इशारा किया। वो दोनों आकर गाड़ी में बैठ गए। चंद मिनटों बाद अजमल को अस्पताल की एम्बुलेंस से मुंतकिल कर दिया गया। चंदू गाड़ी से उतरी और मीरू शाह के रोकने के बावजूद एम्बुलेंस में आ गई। उसने अपने अकब में उभरने वाली मीरू शाह की तंजिया आवाज सुन ली थी, साली नोटों की खुशबू पर तितली बनकर आवत और मुर्दे पर एहसान चढ़ावत। वाह मौला, तू बड़ा बेनियाज होवत, जरा समझ में ना आवत मीरू शाह को। खुदा के कामों की समझ नहीं आती। वो जैसे चाहे उसे झूले पर सवार कर दे, पल भर में जमीन पर, पल में आसमान पर, हवाओं के तोश पर उड़ा दे, तुंदो तल्ख लहरों के सुपुर्द कर दे। उसकी मर्जी। उसके कामों की जिसको समझ आती है, वो लब बस्तगी की तबीज चादर ओढ़कर लोगों से छुप जाता है।